प्रोग्राम टाइम लाइन से गॾु आऊं आहियां असद मुमताज़। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन पारां 8 फरवरी ते चूंडुनि जा इंतज़ाम मुकमल करण जी दावा कई वई आहे ऐं गॾोगॾु इहो पिणु चयो वियो आहे त PTI चेयरमैन जा इल्ज़ाम अवाम खे गुमराह करण जी नाकाम कोशिश आहे। 17 डिसंबर ते चूंड शेड्यूल जो ऐलान कयो वेंदो। हींअर थोरी देरि अॻु में इलेक्शन कमीशन तरफ़ां हिकु प्रेस रिलीज़ जारी कई वई आहे, उन में इहो ॿुधायो वियो आहे। ॿिए पासे अॼु मियां शहबाज़ शरीफ़ अॻूणे वज़ीर आज़म इल्ज़ाम मड़ियो आहे त PTI जेका आहे उहा चूंड मुलतवी करण जी साज़िश पई करे। अॼोके प्रोग्राम जी नसीब असां इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं, इन ते बि ॻाल्हाईंदासीं त PP ख़िलाफ़ सिंध में जेको इताद ठहे पियो उहो वधीक मुतहरिक थींदे नज़र पियो अचे। PTI पीपल्स पार्टी जा केतिरा ई अॻुवान मुस्लिम लीग नून सां राब्ते में आहिनि। मुस्लिम लीग नून सिंध जे सदर बशीर मेमून जी दावा आहे। ॿिए पासे ॾिसूं था पिया त मुस्लिम लीग जूं ख़ुदि जूं जेके विकेटूं आहिनि उहे पिणु सिंध में किरणु शुरू थी वयूं आहिनि। GDA में उन्हनि जी शमूलियत पई थिए। त इन ओवरऑल इन अॼोके प्रोग्राम में पॉलिटिकल सिनेरियो ते ॻाल्हाईंदासीं। कहिड़ी पार्टी कहिड़ो मंशूर ऐं कहिड़ो प्रोग्राम खणी पंहिंजो चूंडुनि में वेंदी। हींअर जॾहिं थोरी देरि अॻु में इलेक्शन कमीशन इहो दावा कयो आहे त तमामु इंतज़ामात मुकमल आहिनि, तमामु इंतिज़ाम मुकमल आहिनि, त पोइ छा इहो मुबहम अञा ताईं ख़तमु थियो आहे त 8 फरवरी ते वाक़ई चूंडूं थींदियूं या चूंडूं मुलतवी थी सघनि थियूं? इन तमामु तर मामले ते ॻाल्हाईंदासीं। इन असांखे प्रोग्राम में जॉइन कयो आहे गौस नियाज़ी साहब, पाण मुस्लिम लीग नून जा मरकज़ी अॻुवान आहिनि, अॻूणा सेनेटर आहिनि। उन सां गॾोगॾु असांखे जॉइन कयो आहे सैयद बचल शाह जिलानी साहब, पाण पीपल्स पार्टी जा सीनियर अॻुवान आहिनि, अॻूणा सूबाई वज़ीर आहिनि। ऐं असांखे जॉइन कंदो मुज़फ़र शुजरा साहब, पाण तहरीक इंसाफ़ जा सीनियर अॻुवान आहिनि। गौस नियाज़ी साहब, अगर आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करें तो ये जो मियाँ शहबाज शरीफ दावा कर रहे हैं कि PTI साजिश कर रही है इलेक्शन को मुलतवी करने के लिए, लेकिन हमें तो नज़र आ रहा है कि PTI ही शायद सबसे ज़्यादा मुतालबा कर रही थी कि इंतखाबात हों और वक्त पर हों, और वो बार बार ना सिर्फ मुतालबा कर रहे थे, वो तो अदालत में जा चुके हैं। फिर आपको कैसे लग रहा है कि PTI साजिश कर रही है? सर देखिए, PTI के लॉयर गए हैं अब कोर्ट में और उन्होंने ये स्टे लिया है, दरख्वास्त की स्टे की जी कि जी जो ऑब्जेक्टिव्स हैं उनके जरिए इंतखाबात ना किए जाएं। जी देखो, इससे पहले इलेक्शन कमीशन ने जुडिशरी से कहा था, हाई कोर्ट से कहा था जी कि हमें रिटर्निंग अफसर दें ताकि हम इलेक्शन करा सकें। जी जाहिर है, लेकिन उन्होंने उससे माजूरी जाहिर की, जिसके बाद हम जो है एग्जीक्यूटिव के पास गए। जाहिर है, इलेक्शन कमीशन जो है उन्हें फिर जो एग्जीक्यूटिव हैं उनके जरिए इलेक्शन करवाने का फैसला किया और उनको रिटर्निंग अफसर की भी कल से ही ट्रेनिंग शुरू हुई है उनकी, और आज इस जो कोर्ट का ऑर्डर आ गया तो उनकी सारी ट्रेनिंग जो है वो रुक गई है। तो हम तो नहीं चाहते ये खुद गए कोर्ट में। देखा, इससे पहले जितने पंजाब में जो दूसरे 20-30 या 40 इलेक्शन हुए हैं 2 पिछले 16 माह में, तो उसमें तो ज़ाहिर है यही एग्जीक्यूटिव ने जो है वो इलेक्शन कराए थे और तो कोई भी नहीं था जो उसमें, और उस पर PTI ने जीती भी थी और कुछ सीटों पे हारे भी थी। उन रिजल्ट को तो उसने तस्लीम किया। अब जो क्यों वो इस दोबारा गई है, हालांकि उन्हीं लोगों को, और फिर देखो आजकल सोशल मीडिया का दौर है, कोई ये समझता है कि जी कोई धांधली कर लेगा, ऐसा कर लेगा, ऐसा मुमकिन नहीं है। तो मेरे ख्याल में ये एक पीपल्स पार्टी के वकला ने इमेच्योरिटी का मुजाहरा किया है, इलेक्शन प्रोसेस को डिले किया है। अब देखो ना, अगर कल तक को, अब मैंने अभी सुना है कि शायद इलेक्शन कमीशन कल जो है सुप्रीम कोर्ट जा रहा है। अगर देखो वहां से अगर जल्दी रिलीफ नहीं मिलता, 1-2 दिन में नहीं होता, तो ला महला हम तो समझ रहे थे कि आज रात या कल तक शेड्यूल ने आना है। तो अब इस स्टे की वजह से शायद 2-4 दिन, अब मुझे समझ नहीं आ रही कि सुप्रीम कोर्ट की समाअत कब मुकम्मल होगी, कब वो क्या वर्डिक्ट देती है। अगर वो कहते हैं जुडिशरी कराए तो फिर ज़ाहिर है कि नया प्रोस के लिए कोई 15-20 दिन लग जाएंगे, वो फिर कोई ट्रेनिंग होगी। तो क्या नियाज़ साहब कतई कलाम, क्या आप समझ रहे हैं कि पीपल्स पार्टी भी इसमें शामिल हो रही है? जो आप इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि इलेक्शन डिले हो जाए, तो पीपल्स पार्टी जब ये अदालत में जा रही है, आप कह रहे हैं कि इमेच्योरिटी का मुजाहरा कर रही है, तो क्या पीपल्स पार्टी को भी आप समझ रहे हैं कि इसमें मुलविस है इस अमल में? नहीं, पीपल्स पार्टी तो चाह रही इलेक्शन, वो तो इसलिए कह रहे कि जो डिले न किया जाए। अब देखो, सिर्फ ये पंजाब की हद तक जो है ना स्टे हुआ है, बाकी सूबों में नहीं हुआ। तो उस पंजाब के लिए वो देखो क्या फैसला, सुप्रीम कोर्ट को मेरे ख्याल में 1-2 दिन में अपना फैसला दे देना चाहिए, ताकि वो एक मुल्क में स्मूथ प्रोसेस जो है वो चले इलेक्शन का, और उस ऐसा प्रोसेस चले जिसपे तमाम सियासी पार्टियों का एतमाद भी हो और कोई ये शक व शुबह की गुंजाइश ना हो। और मेरे ख्याल में ये जल्दी होना चाहिए,
क्योंकि हमारा मुल्क जो है वो ज़्यादा देर डिले इलेक्शन का बर्दाश्त नहीं कर सकता। हमारी मुआशी हालात हैं, दूसरे हालात हैं। तो मेरे ख्याल में इलेक्शन मैं उम्मीद करता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट 1-2 दिन में अपना फैसला दे देगी। तो अभी तो हम गए हैं जी कि जी ये जो उन्होंने मुअत्तल किया है जी सर, अपना जो फैसला, जी तो सर, उससे ज़ाहिर प्रोसेस सारा रुक गया है। अगर जी समाज जारी रहती तो फिर कोई बात नहीं थी। अब उस मुअत्तली के खिलाफ बाकी जो ये हाई कोर्ट ये अपना जो लार्जर बेंच फैसला देगा, इनकी लॉन्ग रन देगा, जी लेकिन ताकि वो प्रोसेस तो शुरू रहे, तो उसके लिए उसके खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट गए। मेरे ख्याल में वहाँ से अच्छी खबर आएगी और इंशाल्लाह फिर नहीं ख्याल कि कुछ ज़्यादा डिले हो सके इलेक्शन में। अच्छा न्याय साहब, तो एक अच्छी मैं सैयद बचल शाह से कमेंट लेने से पहले एक आपका कमेंट लूँगा, उसके बाद मैं पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ लूँगा। लेकिन ये जो JUI मुसलसल इस बात का मुतालबा कर रही है और अपने ग्रीवेंस भी शो कर रही है, और वो कह रही है कि जो KPK के हालात हैं उसमें इंतखाबात कराना मुमकिन नहीं है, मौसम के हालात भी और फिर जो रिसेंटली कुछ वाक़यात हुए। तो क्या नून लीग भी KPK की हद तक इस बात पे एग्री है कि वहाँ पे हालात दुरुस्त नहीं है, इलेक्शन डिले होने चाहिए? मेरे ख्याल में दहशत गर्दी तो देखो ना, अब ये 2 महीने ख़त्म होती है, 6 महीने, साल, 1.5 साल, ये मेरे ख्याल में जब तक पॉलिटिकल विल साथ नहीं होती, दहशत गर्दी पहले भी थी। हमारी पाक फौज ने बड़े दलेरी से उनके खिलाफ जंग भी लड़ी और वो उस पर बड़ा उन्होंने जानी नुकसान भी उठाया। हमारे काफ़ी सिविलियन भी शहीद हुए, वो भी शहीद हुए। लेकिन जब तक पॉलिटिकल विल नहीं होती, पॉलिटिकल विल जब हमारे साथ हुई तो उसमें काफ़ी जो है ना अच्छे उससे रिजल्ट आए। और 2014 में APS का जो वाक़या हुआ था दिसंबर 2014 में, उसके बाद जो एक सारी बातें एक टेबल पर बैठी, तो उसके बाद एक अच्छे रिजल्ट आए थे और दहशतगर्दी खत्म हो गई। तो ये एक लॉन्ग टर्म मनसूबा है, लेकिन जी उसके लिए मुंतखब हुकूमत का आना ज़रूरी है। अगर दहशतगर्दी है तो सिक्योरिटी को बढ़ा दिया जाए, ताकि एक पुरअमन माहौल में जो है वो इलेक्शन हो सके और लोगों को एक इत्मीनान हो कि हमें कुछ नहीं होगा, तो सिक्योरिटी बढ़ा दी जाए। वरना ये दहशतगर्दी तो फिर ये तो हमारा मसला आज से नहीं है, ये तो 10, 12, 15 साल से शुरू है। 13 के इलेक्शन भी इसी में थे, 18 में कदर बेहतर हालात थे, अब फिर हालात ऐसे हैं। तो मेरे ख्याल में हमें जितना जल्दी इलेक्शन की तरफ जाएंगे, ये दहशतगर्दी का नसूर उतनी जल्दी ये खत्म होगा। तो ये कहना, जी बाकी मौसम की जहाँ बात है, मेरे ख्याल में फरवरी तो हमारी पार्टी का तो यही मौक़िफ़ है कि इलेक्शन डिले नहीं होना चाहिए। जी मौसम एक जब तो 2008 के इलेक्शन थे वो तो 20 फरवरी को हुए थे गालिबन, तो उस वक्त तो कोई ऐसा मसला नहीं था। जी तो मौसम को और जो अभी जो पिछले जो 20-25 इलेक्शन पंजाब में हुए थे जी 22 में, जी वो मतलब उस वक्त बहुत ही गर्मी थी, जुलाई में बहुत गर्मी टाप पे थी, कंपेन करना मुश्किल था, लेकिन इलेक्शन तो हुए फिर। तो हमें मौसम को नहीं देखना चाहिए, तो हमें ठीक चाहिए कि अपना वो अपना जो है ना वो जो एक हमारा मुल्क की बका है उसको सामने रखकर हम एक जंगी हालत में हैं, और हमें जो है जंगी हालात का सामना है, खासतौर पर दहशतगर्दी के हवाले से। तो जी इलेक्शन जो है वो डिले नहीं होना चाहिए, ताकि ठीक हम इलेक्शन एक मुंतखब इलेक्शन प्रोसेस मुकम्मल होगा, मुंतखब हुकूमत आएगी और फिर वो जी बड़े एक करेज के साथ फैसले करेगी और मुल्क हमारा आगे चलेगा। ठीक है न्याय साहब, आप हमारे साथ ही रहिए, मैं फिर दोबारा आपके पास आऊँगा। और आज जो मियाँ नवाज शरीफ ने एक मरतबा फिर लाडले का जिक्र किया है उस पर भी ज़रूर कमेंट लूँगा। लेकिन बचल शाह साहब ने हमें ज्वाइन किया है। बचल शाह साहब पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं, साबिक सूबाई वज़ीर हैं, उनसे ज़रा पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ लें। शाह साहब, अब क्या ये समझा जाए कि मुबहम ख़त्म हो चुका है? आज जो इलेक्शन कमीशन ने प्रेस रिलीज़ जारी की है कि 17 दिसंबर को इलेक्शन शेड्यूल जारी करेंगे वो। मेरे भाई, पहले तो मेरे भाई की कोई आवाज उसका मौक़िफ़ में सुनने में नहीं आया लाइन पे कि उनका क्या कहना है, वो क्या फरमा रहे हैं जी। मैं उसका क्या आप नटशेल में जरा बताइएगा। आपकी आवाज बिल्कुल क्लियर है। जी शाह साहब, हाँ न्याज़ी साहब तो चवन पिया त कंहिं भी सूरत में इलेक्शन डिले न थियणु घुरिजे ऐं PTI हिकिड़ी साज़िश कई आहे त उहो जेको एग्ज़ेक्टिव जे तहत जेके चूंडूं थियंदियूं आहिनि, जेको रिवायत आहे जीअं 2018 जूं मींहं थियूं, 2013 जूं मींहं थियूं, उन खां अॻु में बि हींअर जेको उन्हनि रुकरायो आहे, इहा साज़िश आहे त चूंडूं डिले करण जी हिकिड़ी साज़िश आहे। असां चाहियूं था पिया त जीअं मामिलो हले थो पियो तीअं जो तीअं थियणु घुरिजे। हिकु इहो, ॿियो जेको पीपल्स पार्टी भी चाहे थी पई त चूंडूं वक़्त ते थियनि।
ایک تو نیازی صاحب جو موقف ہوयो ॿियो जेको मौसम जो जई आहे चए थी पई त मौसम KPK जो अहिड़ो आहे जंहिंमें चूंडूं नथियूं थियनि त मौसम त ईअं जीअं तीअं थींदा आहिनि पर मुंहिंजो सुवाल इहो आहे त अॼु जेका प्रेस रिलीज़ जारी कई आहे इलेक्शन कमीशन ऐं हुन पंहिंजो वाज़े कयो आहे त 17 तारीख़ ते इलेक्शन शेड्यूल जारी थींदो उन खां पोइ जेको इहो मुबहम हुयो त चूंडूं थींदियूं न थींदियूं छा उहो मुबहम हाणे ख़तमु थियो है? देखिए नजीर साहब, मैं आपको ये एक क्लियर बात बता दूं जी कि जब सुप्रीम कोर्ट ने ये फैसला किया और प्रेसिडेंट और इलेक्शन कमीशन को हुक्म दिया कि आप मिलके बैठ के और एक डेट फिक्स करें, जी तो ये जरूरी था क्योंकि हमेशा जो है ना क्लाइमेट को, वेदर को देखा जाता है कि जब भी इलेक्शन करवाते हैं तो इसको मद्देनजर रखा जाता है। जी तो JUI वालों का कहना ये कोई उनका गलत कहना नहीं है कि वहाँ जो है इलेक्शन डिले किए जाए, क्योंकि वहाँ के मौसम हालात ऐसे हो, वहाँ बर्फ होती है और आएगी और इतनी ठंड होगी कि और जितना हम चाहते हैं कि वो जो है लोग आए और वो उतना हम जो है एवरेज नहीं ले सकेंगे। तो ये अपनी जगह पे एक है, लेकिन कभी कभी देखें फैसले होते हैं, फैसला सुप्रीम कोर्ट ने कर दिया है कि 8 तारीख को होगा, जी वक्त में कम कुछ भी हो जाए फैसला ये तयशुदा है और पीपुल्स पार्टी तो शुरू से ही कह रही है कि एक दिन भी डिले न करें जी और इलेक्शंस करवाए जाए। तो हम तो कभी भी इस पार्ट में नहीं है कि इलेक्शन नहीं अभी हाई कोर्ट ने एक आज फैसला किया है कि उसको रोका है कि आप रिटर्निंग अफसर जो है वो ट्रेनिंग पे न जाए। तो ये सुप्रीम कोर्ट में कल चैलेंज हो जाएगा, वो भी कोई ऐसा बड़ा मामला नहीं है, उसको वो हल हो जाएगा। इलेक्शन टाइम पे होगी और इलेक्शन कमीशन तो बार बार ये वजाहत करता आ रहा है कि 17 तारीख को, जैसे आपने खुद ही फरमाया कि शेड्यूल हम देंगे। अब जब दे रहे हैं तो अब खामखा हम क्यों इस टॉपिक को लेके बैठे कि भाई इलेक्शन नहीं होंगे? जी इलेक्शन होने चाहिए, इलेक्शन होंगे। पीपुल्स पार्टी का यही मौक़िफ़ है कि एक दिन भी डिले नहीं होना चाहिए। ठीक है। अच्छा शाह साहब, ये जो एग्जीक्यूटिव की बात की जा रही है कि एग्जीक्यूटिव के अंडर जो है वो इंतखाबात नहीं होने चाहिए, तो पीपल्स पार्टी के पास कोई ऑप्शंस हैं क्या? पीपल्स पार्टी चाहती है कि कोई और तीसरा ऑप्शंस भी है जिसके तहत इलेक्शन भी हो, उसकी शफाफियत भी बरकरार हो और इलेक्शन की गैर शफाफियत पे जो सवाल उठते हैं वो भी ना हो? मैं बिल्कुल ये मैं वाज़ह करूंगा कि अगर मैं अपनी ज़ाती राय भी दे सकता हूं, क्योंकि मैं हाई कोर्ट बार का प्रेसिडेंट भी रहा हूं और बार एसोसिएशन का, और मैं डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन का भी कोई 10 मरतबा प्रेसिडेंट रहा हूं। मुझे इन हालात का पता है, क्योंकि मैं जो है ना जो जुडिशरी जिस तरह से इलेक्शंस ट्रांसपेरेंट करा सकती है, तो मैं समझता हूं कि ये बेहतरीन ऑप्शन था कि इलेक्शन में जो आरओज और जो डीआरओज वगैरह ये जुडिशरी से लिए जाते तो एक और कौम में एक और कॉन्फिडेंस आ जाता कि जुडिशरी जो है वो एक ऐसा इदारा है जो जिसपे हम 100% ऑनेस्टी का और ये वो जो है वो मुकम्मल एतमाद कर सकते हैं। तो उनके फैसले और उनके नेचुरली ज्यादा मैं समझता हूँ, अगर ये जो जिस तरह से अभी जो अफसरान के ऊपर ये जिम्मेदारी दी गई है, तो ये इसमें खिंचाव ना होगा और आप देखेंगे कि इसमें हालात बेहतर नहीं होंगे और काफी इल्जाम कमीशन के ऊपर आएंगे कि भाई इलेक्शन सही नहीं हुए जी, या दांधली की गई, इसने ये नहीं माना, उसने वो नहीं माना जी। क्योंकि जजेस खुद एक अथॉरिटी होते हैं ना, वो अगर उनको कोई डायरेक्शन देने वाला नहीं होता है, या तो कई लोग डायरेक्शन देंगे इनको, ठीक, तो इनको भी फंसा देंगे और कौम का भी एक जो है ना पूरा जो है नेशन भी फिर जो है ना। लेकिन शाह साहब तो कुछ नहीं है। शाह साहब आप समझ रहे हैं कि आज जिस वक्त जो है वो कई मामला उठेंगे और कई जगहों पे झगड़े होंगे, फसादात होंगे, तो मैं समझता हूँ कि जुडिशरी को देना चाहिए, आरओज डीआरओज ये जितने भी जो भी ना सब जुडिशरी से आप ले। ठीक है शाह साहब, मैं दोबारा आपके पास आऊँगा नियाजी साहब से। आज मियाँ साहब ने जो एक मरतबा फिर लाडले का जिक्र किया उस पर कमेंट है। नियाजी साहब, ये मियाँ साहब आखिर 2018, 2017, 2016, 2018 इसके जो मुआशी हालात थे, जो सियासी और पॉलिटिकल हालात थे और फिर जो इंतज़ामी हालात थे, उससे बाहर क्यों नहीं निकल रहे? मियाँ साहब
کا نیریٹو فقط 2018 میں ہی کیوں جم چکا ہے؟ آج جب ہم 2023 میں ہیں اور کچھ دنوں کے بعد 2024 میں جائیں گے تو وے فارورڈ کیوں نہیں بتا رہے میاں صاحب کہ آگے کیسے بڑھنا ہے؟ بازی میں ہی کیوں میاں صاحب جو ہے وہ جم چکے ہیں؟ دیکھو میاں صاحب تو بتا چکے ہیں کہ ہم سب مل کے چلیں گے تو ہمارا ملک آگے چلے گا. ملک کے تمام ادارے، ملک کے سٹیک ہولڈر، تمام سیاسی جماعتیں مل کر چلیں گی تو تب ہمارا ملک آگے چلے گا. وہ میاں صاحب تو یہی بتایا. لیکن دیکھو ہم تو اپنی کارکردگی بتاتے ہیں کہ ہم ایک لوگوں کے سامنے پیش کرتے ہیں جی کہ جی ہم نے 13 سے 18 کا جو ہمارا دور ہے وہ دیکھیں کہ کس طرح ہم نے گرتے پڑتے جو ہے ملک کی معیشت کو ٹھیک کیا، لوڈ شیڈنگ کو ختم کیا، موٹر ویز بنائی، مہنگائی کو کنٹرول کیا. تو ظاہر ہم واحد سیاسی جماعت ہیں جو اپنی کارکردگی کی بات کر سکتے ہیں اور لوگوں کو بتا سکتے ہیں کہ ہم نے 5 سالہ دور میں کیا کیا. پی ٹی آئی تو یہ نہیں کر سکتی. آج تک پی ٹی آئی نے کوئی کام کیا ہے، کوئی سٹیپ لیا ہے؟ وہ ایک سوشل میڈیا پہ سوائے اس کے کہ فاشزم اور روپے ہنگم گالم گلوچ، اس کے علاوہ ان کے پاس ہے کیا؟ تو ہم تو وہ کارکردگی بتاتے ہیں. باقی وہ ہمارا جو میاں صاحب کا موقف ہے کہ تمام سیاسی پارٹیاں مل کر چلیں گی. اگر عوام نے ہمیں مینڈیٹ دیا تو ہم سب کو ساتھ لے چلیں گے، چاہے ہمارے تمام اداروں کو ساتھ لے کے چلیں گے. اور جب تک یہ ہمارے شاید ادارے بھی اب سمجھتے ہیں کہ جب تک یہ کولیکٹیو ایک ایفرٹ نہیں ہوگی ہمارا ملک جو ہے اس معاشی دلدل میں پھنس چکا ہے، آگے نہیں بڑھ سکے گا. تو یہ ہمارا موقف ہے. میاں صاحب وہ 17-18 کا اپنی کارکردگی کے حوالے سے وہ اپنا بتاتے ہیں. وہ ٹھیک ہے، ان کے بالکل گرینس جو ہیں کس طرح ان کو اتارا گیا جی اور پھر جو ملک کی معاشی حالات اچھے کے جا رہے تھے تو ایک دکھ تو لگتا ہے نا. اب وہ دکھ کا اظہار کرتے ہیں تو اس کے علاوہ وہ نہ کریں تو اور کیا کریں؟ تو نیاز صاحب کیا میاں صاحب جو ہے وہ 2018 کی جو بقول ان کے ایک سازش کی گئی، ان کو ہٹایا گیا، ان کے خلاف کیس بنائے گئے، تو کیا احتساب والا عمل ہوگا؟ جو بھی کردار اس میں ملوث تھے، اس پریکٹس میں ملوث تھے، کیا ہم دیکھیں گے کہ وہ عدالت کے کٹہرے میں بھی لائیں گے؟ دیکھو ہم یہ چاہتے ہیں کہ چاہے کمیشن پہ چاہے عدالت ایک تعین ہو جائے کہ 18 میں یا ملک کی معیشت کو خراب کرنے کے کون ذمہ دار ہے. جی اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم جو یہ نوجوان نسل ہے جو اب 22-23 سال، جو 24-25 سال تک ہیں، 6-7 سال میں جو پچھلے 10 سال سے ایک منظم میڈیا مہم چلے گئی کہ نواز شریف کرپٹ ہے، انہوں نے منی لانڈرنگ کی، ان کے اپن فیڈ محل ہیں، ان کے عزیزیہ اور دوسرے جو انہوں نے کی ہے اور ملک کی تباہی کے یہ ذمہ دار ہیں. تو کم از کم وہ جو نوجوان نسل کو یہ پتہ چلنا چاہیے کہ نواز شریف اس میں بے گناہ ہیں، انہوں نے ملک کو ترقی کے راہ پہ گامزن کیا. ہمارا صحیح طرح مطلب ہے ہم نہیں چاہتے کسی کو سزا ملے. سزا ادارے اپنے جگہ موجود ہیں، قانون موجود ہے، وہ کریں. ایون کہ ہم نے تو عمران خان کے خلاف کوئی جو ہے وہ کیس نہیں بنائے اور ہم یہ جو چاہیں گے کہ بالکل قانون جہاں ہے ہم قانون کے ساتھ کھڑے ہوں گے، راستہ اپنائیں اور اس میں کوئی انتقامی نیاز صاحب آپ ذرا قطع کلام معاف، آپ یہ کیسے کہہ رہے ہیں کہ عمران خان کے خلاف آپ کی حکومت نے کیس نہیں بنائے؟ اس میں تو پی ڈی ایم کی حکومت میں تو بہت سے کیس بنے، سینچری کراس کر چکے تھے سر جب آپ کی پی ڈی ایم کی حکومت تھی. نہیں، ہم نے نہیں کیس بنائے. جس ادارے کے خلاف ان کی کوئی حرکت کی ہے عمران خان نے، اس ادارے نے وہ اس میں مدعی بنے ہیں اور کیس کرائے ہیں. ہمارا کوئی اس میں حکومت کا کوئی بندہ نہیں اس میں جو ہے وہ مدعی بنا. تو ظاہر ادارے تو وضاحت ہے نا، اداروں پہ ہم کتنا کنٹرول، ہم اداروں کو یہ تو نہیں منع کر سکتے کہ آپ جو ہے ایف آئی آر نہ کریں. اب دیکھو ایک ادارے کے سربراہ کو اگر گالی گلوچ ہو رہی ہے تو کیا وہ ادارہ خاموش رہے گا؟ بالکل اس کو کورٹ میں جانا چاہیے اور کورٹ سے انصاف لینا چاہیے. یہ 9 مئی کے کردار ہیں، کیا ان کو معاف کر دینا چاہیے؟ جی اس طرح انہوں نے مطلب اس سے بڑی کیا حرکت ہو سکتی کہ ایک مطلب ایک کور کمانڈر کی وردی کو اور اس کے مذاق اڑایا گیا. تو میرے تو ایسی چیز سن کے خوف آتا ہے کہ ان کو یہ جرت کس سے پیدا ہوئی؟ یہ تو کوئی ملک دشمن ناصر کر سکتے ہیں، کوئی غدار وطن کر سکتا ہے، ہم محب وطن پاکستان تو یہ حرکت نہیں کر سکتا. تو یہ انہوں نے خود اپنی جو ہے حرکتوں کی وجہ سے وہ پھنسے ہیں. بالکل وہ غداری کی ہے. اب عدالت تعین کرنا ہے کہ کیا یہ غیر ملکی سازش تھی یا یہ ایک کھلندرا پن تھا یا جو بھی تھا، یہ عدالتوں پہ اب ہے. تو یہ دیکھو کیا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نیاز صاحب، اب دوبارہ آپ کے پاس آئیں گے اور پھر جو معاشی معاملات پہ اور پھر جو معاشی
پلان ہے آپ کا کہ آپ کیا معاشی پلان لے کے عوام کے پاس جائیں گے؟ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے اس وقت پاکستان کا، تو انتخابات میں آپ کا معاشی مینیفیسٹو کیا ہوگا، اس پہ بات کریں گے۔ صحیح بچل شاہ صاحب، اب دو باتیں ہیں۔ ایک تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جو 2018 کا ماحول ہے وہی ریپیٹ ہو رہا ہے، اس میں کسی قسم کی کوئی تبدیلی نظر نہیں آ رہی ہے۔ پہلے لاڈلا تھا، اب سپر لاڈلا لایا گیا ہے، اور پیپلز پارٹی بھی یہ سمجھ رہی ہے۔ اور پھر بھی بلاول بھٹو زرداری صاحب آخر یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ 3 مرتبہ پرائم منسٹر بننے کے بعد اگر 4تھی مرتبہ بھی کوئی پرائم منسٹر بنے گا تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑے گا، کوئی بہتری نہیں آئے گی؟ سر بس میں اس سلسلے میں یہ کہوں گا نذیر صاحب کہ دیکھیں نا کہ ایک ریپیٹیشن ہم دیکھ چکے ہیں نا، ایک مرتبہ، دوسری مرتبہ، تیسری مرتبہ، پھر چوتھی مطلب تو ریپیٹیشن کب تک چلتا رہے گا؟ تو بلاول بھٹو زرداری صاحب کا کہنا یہ ہے کہ ہم کوئی نئی چیز لے کے آئیں، جی، نئے ماحول کے مطابق، نئے معاشی حالات کے مطابق، نئی معاشیات کا ایک عنصر دیں، کیونکہ یہ پرانی گھسی پٹی باتیں جو ہے وہ ان کو چھوڑ کے ہم کچھ آگے بڑھیں اور دشمنیوں والی سیاست چھوڑ دیں، نفرتوں والی سیاست چھوڑ دیں، جی، اور یہ جو ہے انتقامی سیاست کو ہم پیچھے چھوڑیں، آگے بڑھیں۔ تو یہی باتیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ پرانے لوگ جو ہے وہ صرف ایک دوسرے پہ جو ہے وہ حسد اور یہ جو غصے اور غم کی باتیں کر کے ایک دوسرے کو نڈھال کر دیتے ہیں۔ کوئی کسی کو اندر ڈال دیتا ہے، ایک رجیم نے دوسرے کو اندر ڈالا، پھر وہ دوسرا ہے اس کو اندر ڈالا۔ تو اس طرح سے یہ چیزیں ختم ہونی چاہیے۔ یہ اسی کے بلاول بھٹو زرداری صاحب اسی نئی روشنی کی باتیں کر رہے ہیں، نئے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں، ینگسٹرز کی باتیں کہہ رہے ہیں۔ تو یہ پرانی باتیں لے کے میں نے یہ کر دیا، میں نے کہا وہ تو آپ نے کر دیا، ٹھیک ہے، اب کیا کرنا ہے آپ کو؟ آپ یہ دیکھیں، ہم چاہتے ہیں کہ بھئی سندھ، ہر ایک ضلع میں، سندھ کے ہر ایک ڈسٹرکٹ میں ایک فیکٹری لگنی چاہیے وہاں کے حالات کے مطابق۔ خیر پور ہے تو اس میں ڈیٹس کی فیکٹریاں لگنی چاہیے، کاٹن جہاں ہے وہاں کاٹن کی فیکٹریاں لگنی چاہیے۔ تو روزگاری کو آپ کس طرح سے ختم کریں گے؟ جب ایسے حالات نہیں پیدا کریں گے، سرکاری نوکریاں روزگاری کو ختم نہیں کر سکتی۔ تو ہمیں جو ہے پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرنا ہوگا، پرائیویٹ سیکٹر کو آگے بڑھانا ہوگا۔ ایگریکلچر جو ہے ہمارا 80% ہمارے لوگ ایگریکلچر پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں، اس کے لیے ہم نے کیا کیا ہے؟ ہمیں اس کے لیے کام کرنا چاہیے۔ آج جائیں تو جو ہے وہ ہماری ٹوٹی واٹر کورسز ہمارے ٹوٹے پڑے ہوئے ہیں، ہماری شاخیں ٹوٹی پڑی ہوئی ہیں، کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ تو ہمیں اس طرح دھیان دینا ہے کہ ہم ایگریکلچر سائٹ پہ بھی ہم ملک کو معاشی طرح سے آگے لے کے جائیں، اور دوسرا انڈسٹریل سائٹ پہ بھی ہم لے کے جائیں کہ ملک میں بے روزگاری ختم ہو، لوگ جو ہے روزگار سے لگیں۔ جی، تو یہ معاملات بلاول بھٹو صاحب جو ہے وہ اسی معاملے پہ، اسی نہج پہ کام کر رہے ہیں، اور ہم اس کا ساتھ دے رہے ہیں، اس کو آگے بڑھائیں اور اس کو وقت کا پرائم منسٹر کر کے لے کے آئے، تو پرائم منسٹر بن کے وہ ایسے کام کریں جو آج کے حالات میں ملک کی ضرورتیں پوری کر سکے۔ تو شاہ صاحب، یہ جو آپ جو مسائل بتا رہے ہیں کہ سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں اور دیگر معاملات ہیں، تو پھر 15 سال سے تو سر آپ کی حکومت ہے سندھ میں، آپ نہیں سمجھتے کہ یہ سب تو آپ کا کام تھا کرنا؟ سر میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ جو بہت کچھ کیا ہم نے ہیلتھ سیکٹر میں بہت کام کیا ہے۔ دیکھیں آپ NCVDI کو دیکھیں، پورے سندھ میں جو ہے ہم نے جال بچھا رکھا ہوا ہے۔ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ پنجاب سے لوگ یہاں علاج کرانے کے لیے آتے ہیں، گمبٹ میں آتے ہیں، یہاں حیدرآباد میں آتے ہیں، بلوچستان سے یہاں لوگ آتے ہیں، جی، KPK سے لوگ یہاں، KPK پہ لوگ یہاں آتے ہیں۔ تو کیا ہے یہ کیا کوئی ترقی نہیں ہے؟ ہم نے صحت کے مراکز کھولے، ہم نے ایجوکیشن میں یونیورسٹیاں بنائی، ہم نے کئی روڈ بھی بنائے، لیکن حالات جو ایسے رہے کہ سندھ کو ہمیشہ سینٹرل گورنمنٹ سے پوری فنڈنگ اب تک نہیں ہو رہی۔ وہ شکایت ہمیں ہے کہ ہمیں فنڈنگ پوری کیوں نہیں ہوتی، جو ہمارا حق ہے وہ ہمیں کیوں نہیں ملتا۔ جی، تو اسی چیز کے لیے ہم کوشاں ہیں۔ دیکھیں ہم لڑنا نہیں چاہتے، لیکن یہ ہمارا حق ہے کہ ہمیں جو ہمارے فنڈز ہیں وہ پورے دیے جائیں۔ اربوں روپے ہمارے جو ہے وہ کٹوتی میں چلے جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے شاہ صاحب، آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے۔ نیاز صاحب، اب 2 باتیں، پہلے تو مجھے یہ بتائیے کہ یہ ہم تو سمجھ رہے تھے اور یہ تاثر دیا جا رہا تھا، اور جو سیاسی حوالے سے ملاقاتیں بھی ہو رہی تھیں
اپنا حکومت میں جب آپ تھے اور حکومت کے بعد بھی جو شروع میں ملاقاتیں تھیں، پھر یہ آخر کیا بات ہوئی کہ پیپلز پارٹی اینٹی پی ایم ایل این بن گئی اور بلاول بھٹو زرداری اب جو الیکشن کیمپین کر رہے ہیں وہ تو تمام کی تمام اینٹی نون لیگ ہو گئی ہے؟ ہم تو سمجھ رہے تھے کہ آپ دونوں مل کے اتحاد کر کے پی ٹی آئی کے خلاف الیکشن ہوئے. جی نیاز صاحب. جی ذرا کوشچن دوبارہ. جی نیاز صاحب، ہم تو یہ سمجھ رہے تھے کہ آپ اور پیپلز پارٹی ساتھ الیکشن لڑیں گے، پھر یہ کیا بات ہو گئی کہ بلاول اینٹی نون لیگ الیکشن مہم چلا رہے ہیں؟ نہیں، یہ الیکشن تو پھر اپنے نظریات پہ لڑا جاتا ہے. ان کا اپنا نظریہ ہے، ہمارا اپنا نظریہ ہے. ملک کو دلدل سے نکالنے کیسے نکالنے کی ہمارا اپنا ایک اسکول آف تھاٹ ہے، ان کا اپنا ہوگا. تو ہمیشہ تو الیکشن تو نظریات پہ لڑتے ہیں، ایجنڈے پہ لڑے جاتے ہیں. ہاں، الیکشن جیتنے کے بعد پھر اگر کولیشن کی ضرورت ہے تو پھر ہم کریں گے. اور باقی جو کچھ پارٹیاں کے ساتھ ہم سیٹ ایڈجسٹمنٹ کر رہے ہیں، اس میں بھی کاف ہے اور شاید استحکام کے ساتھ کوئی سیٹیں ہم شیئر کریں. لیکن پیپلز پارٹی ایک مطلب بڑی سندھ کی پارٹی ہے، اس کے ساتھ ہمارا وہ بنتا نہیں ہے الائنس. تو ابھی کچھ کہنا قبل از وقت ہے. سیاست میں تو ہر چیز کوئی چیز حد پہ آخر ہوتی نہیں ہے، اس میں بھی بات چیز ہو سکتی ہے. لیکن اس وقت ہمارا جو ہے کہ یہ ہے کہ ہم جو ہے الیکشن جو ہے اپنے طور پر لڑیں گے اور چھوٹی سیاسی جماعتوں سے اتحاد بھی کریں گے. لیکن پیپلز پارٹی اپنا طور پر چلے گی. جی، لیکن نیاز صاحب، یہ جو بلاول کہہ رہے ہیں کہ پہلے لاڈلے کو لایا گیا، اب سپر لاڈلا آ چکا ہے، چوتھی مرتبہ بھی اگر وہ وزیر اعظم بن جائے تو کوئی خاص فرق نہیں پڑنے والا. دیکھو جی، ہم تو اپنی طرف سے پوری کوشش کریں گے. ملک کو پہلے بھی ہم نے کی ہے، جتنا ہمیں تعاون حاصل ہو اسٹیبلشمنٹ کا حاصل ہوگا اتنا اچھا رزلٹ دیں گے. جس طرح شہباز صاحب اکثر کہتے ہیں، جتنا عمران خان کو حاصل تھا اسٹیبلشمنٹ کا تعاون، اگر 10% بھی ہمیں ہوتا تو ہمارا ملک کہیں سے کہیں آگے جا چکا ہوتا. تو انشاءاللہ میاں صاحب کے بعد آج بھی انہوں نے اسپیچ کی ہے، اس میں کہا ہے کہ میرے پاس عوام کے لیے جو ہے وہ میں چاہتا ہوں کہ عوام کی مہنگائی کی قید سے نکلیں. اور میرے ان کے پاس معاشی پلان ہے، وہ اس پہ عمل کریں گے. کم از کم عوام کو ریلیف ملے. کھانے پینے کی اشیاء ہیں وہ کم از کم سستی ہوں تاکہ لوگ جو ہے اپنا کھانا جو ہے پینا سستا ہو، کوئی بھوکا نہ مرے. تو یہ ایک مہنگائی سے ان کا پلان ہے اور وہ لائیں گے. باقی آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا 75 سال کا جو پاکستان بنا ہے، تو ہمارے جو 3 حکومتیں رہی ہیں تقریباً 10 سال، پونے 10 سال بنتے ہیں. تو اس میں ہم نے جو ملک کے لیے بہت کچھ کیا ہے. لوڈ شیڈنگ سے عوام کو نجات دلائی ہے اور واٹر ویز کا جال بچھایا ہے، ترقیاتی کام کیے ہیں. مطلب آپ لاہور اور کراچی کا فرق دیکھ رہے ہیں. جی، تو بہت ایک مطلب انفراسٹرکچر میں ہم نے کوشش کی ہے توانائی کے معاملے میں. اور کسی ملک کی ترقی کے لیے 2 چیزیں بیسک بہت ضروری ہوتی ہیں، ایک انفراسٹرکچر اور ایک توانائی. تو ان پہ ہم نے ہنگامی بناتے ہوئے کام کیا ہے. اب دیکھو ایک ہوتا ہے کہ جی ہائیڈرو پاور، اس کو ایک ڈیم بنانے میں 8 سے 10 سال لگ جاتے ہیں. ہم نے شارٹ ٹرم منصوبے بنائے، کول سے چلنے والے 1 سال کے اندر 1.5 سال کے اندر وہ کام شروع کرتی ہیں، یہ پروڈکشن بجلی کی شروع ہو جاتی ہے. تو ہم نے تو ملک کو ترقی کی راہ پہ اپنے تئیں راہ ڈالنے کی کوشش کی ہے. اور یہ ہمارے اسی تو یہ صاحب 13 سے 18 کا دور یاد کراتے ہیں. اس سے پہلے دیکھو 98-99 میں بھی ہمارے پاس اتنی بجلی تھی کہ ہم نے اس وقت واجپئی آیا تھا اور مجھ سے کہا تھا کہ ہم آپ کو بجلی دینا چاہتے ہیں اگر آپ کی ضرورت ہے. تو اس وقت ہماری روایت میں وافر بجلی تھی. پھر پرویز مشرف کا دور آ گیا اور پھر اس کے بعد پھر ملک جو ڈکلائن کی طرف چلا جاتا ہے. تو انشاءاللہ ہمارا ٹیک لیکن جیسا یہ ایک بلاول کا کہنا بنتا نہیں ہے. پیپلز پارٹی نے ایک کمبٹ کی بات کرتے ہیں پورے 15 سال میں، جی کمبٹ بن کر نوٹ اچھا ادارہ سونا میں ایسے اچھا ادارہ. لیکن 15 سال بھی تھے، انفراسٹرکچر کی کیوں نہیں بات کرتے اور انرجی کے معاملے میں کیوں نہیں وہ بات کرتے ہیں؟ کتنے انرجی کے پروڈکٹس لگائے ہیں. تھرکول میں بھی فارن انویسٹمنٹ آئی ہے اور ہم ان کو ہمارے دور میں آئی ہے اور وہاں ماشاءاللہ 600 میگا واٹ جو ہے وہ پلانٹ جو ہے تھرکول کوئلے پہ چل رہے ہیں. تو ہم نے تو ہمارا تو ایک ٹریک ریکارڈ ہے. بلاول کو بتائیں گے کہ 15 سال میں انہوں نے کیا کچھ کیا؟ کچھ بھی نہیں. انفراسٹرکچر تو کمزور سے کمزور ہوا ان کا. جی، تو
बहरहाल उनको बात करने का हक हासिल है और अवाम में जाने के लिए कोई पॉइंट तो अच्छा न्याय साहब एक सवाल का आप जवाब दीजिएगा, फिर मैं दोबारा सैयद बचल शाह से आपके इन सवालात का जवाब ज़रूर लेंगे कि ये जो तासुर है कि सिंध के लोगों को, सिर्फ तासुर नहीं, सिंध के लोगों को शिकायत भी है कि नून लीग का फ़कत और फ़कत जो एम होता है, जो काम का फ्रेम होता है, वो फ़कत जीटी रोड के चंद डिवीजन्स हैं वो वहाँ तक ही महदूद होती है, वो सराय की बेल्ट पे भी उनकी नज़र नहीं होती, और फिर सिंध तो मुसलसल नज़र अंदाज रहा है जब भी मुस्लिम लीग नून की हुकूमत आई है। कोई बड़े प्रोजेक्ट्स सिंध के लिए नहीं अलॉट किए नून लीग की हुकूमत ने। देखिए 18वीं तरमीम के बाद अब सारे इख्तियारात सूबों को आ गए हैं। वफाक के पास तो चंद एक महकमे हैं, एक वजारत दाखिला है, एक वजारत खारजा है, करेंसी है, फिनांस है, बाकी सारे महकमे तो सूबों के पास हैं। सूबे खुद मुख्तार हैं उस सिलसिले में, इवन कि एनर्जी के मनसूबे बनाने भी खुद मुख्तार हैं। पंजाब में हमने 3-4 प्रोजेक्ट लगाए, वो अपने पंजाब में अपने वसाइल से लगाए थे शहबाज शरीफ साहब के दौर में जी। तो वो तो ये कहना कि जी वफाक हमारा यहाँ नहीं लगा, अब उधर कुछ करना मतलब है। अब अगर कोई प्रोजेक्ट लगाए जो वो कह रहे हैं तो फिर सूबे कहते हैं कि हमारे मामलात में दखल अंदाजी हो रही है जी। K4 के एक मनसूबा था पानी का, उसमें हमारे दौर में वफाक ने अपना पैसे कुछ रिलीज किए, लेकिन उस पर काम नहीं हो, जो K4 पानी का एक मनसूबा था तो सिंध ने नहीं किया था। तो उस पे देखो उस डैम्स के लिए हमने पता नहीं 1 अरब रुपए बलूचिस्तान वालों को दिए थे। अब ऑन ग्राउंड काम हुआ जो नहीं है उनकी सवाब दी थे। वफाक ने कभी छोटे सूबे खासतौर पर बलूचिस्तान और सिंध को हमेशा जो है वो तरजीह दी है कि ये छोटे सूबे इनमें एहसास महरूमी जो है वो न बढ़े। और 18वीं तरमीम हमने इसलिए पास कराई थी कि खासतौर पे बलूचिस्तान और सिंध का ऐसे महरूमी ना हो कि जी पंजाब एक है कि पंजाब वाले ये कर जाते हैं वो करते हैं। अगर वहाँ के जो बाख्तियार लोग हैं, जो वहाँ के MPs MN है या हुकूमत है, अगर वो नहीं काम कर सकते तो उसमें पंजाब का तो कसूर कोई नहीं है। हम तो सूबों को आबादी के लिहाज से जो है वो सारे पैसे तकसीम होते हैं, और अभी सेंसस हुआ है, इस पे सबका इत्तेफाक हुआ है इंशाल्लाह। सेंसस जब इत्तेफाक है तो आगे भी उस हिसाब से जब NFC अवार्ड होगा, पैसे मिलेंगे, तो मेरे ख्याल में ये बातें सुनने को नहीं मिलेंगी। ठीक है सैयद बचल शाह साहब, अब 1-2 सवाल हैं। एक तो जो न्याजी साहब सवाल उठा रहे हैं कि पीपल्स पार्टी आखिर एनर्जी में 15 साल में क्या किया है, इंफ्रास्ट्रक्चर में क्या किया है, एक तो आप इस पे ज़रा कमेंट ज़रूर कीजिएगा। और दूसरा ये जो NTPP महाज बन रहा है सिंध में, जिसमें तमाम तर NTPP पार्टीज शामिल हो चुकी हैं, और आपके बशीर मेमन साहब ये दावा कर रहे हैं कि बड़े अच्छे नताइज सामने आ रहेंगे तमाम जल्द, और बहुत ही ज़्यादा पीपल्स पार्टी के लीडर जो है वो उनके साथ राब्ते में हैं। तो क्या पीपल्स पार्टी तैयार है इलेक्शन में फेस करने के लिए NTPP इत्तेहाद को? बिल्कुल तैयार है। मैं आपको ये इत्तेहाद मैं आपको बताता चलूं भाई कि ये अभी नहीं बने, ये पहले भी इलेक्शनों में और बनते रहे हैं। कब नहीं बने जी? GDA पहले भी था जी, आपने देखा, उससे पहले भी इत्तेहाद बने, आज भी इत्तेहाद ये बना रहे। हमें इन इत्तेहादों की कोई परवाह नहीं है जी। देखिए अवाम इनके साथ हैं, और माशाल्लाह अवाम का मुकम्मल एतमाद पीपल्स पार्टी के ऊपर है, और पीपल्स पार्टी के इस एतमाद को ये जो है वो इत्तेहाद जो इधर उधर से बुला के बना रहे हैं, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा पीपल्स पार्टी की सियासत के ऊपर। और आप इंशाल्लाह इलेक्शन के रिजल्ट देखेंगे तो वो हैरान कुन होंगे, पता पड़ जाएगा इनको कि इत्तेहादों की क्या कदर कीमत है। असल कीमत अवाम के फैसले की होती है जी, अवाम के जुड़ने की होती है जी, और अवाम की इस जदोजहद में शामिल होने की होती है। जैसे कि तरक्की की बात की तो मैं आपको बताऊं कि जब नून लीग ने ये हाईवेज बनाए पंजाब में, तो हैदराबाद कराची जो हाईवे बना, ये इस तरह से हाईवे बनते हैं जिस तरह से बनाया गया। एक दो रोडों को मिला के जोड़ के कह दिया कि ये M9 है, ये M5 है, ये है वो, इस तरह से थोड़ी बनते हैं। ये क्यों नहीं बनाया जी? मैंने आपको कहा कि हमने हेल्थ सेक्टर में काम किया है, हमने एजुकेशन में काम किया, हमने नौकरियां लोगों को दी। उसके साथ अभी हम ये मलिर का जो मोटरवे बन रहा है हमारा पूरा, ये आप देखेंगे आपको तजुब होगा कि ये तरक्की का एक बड़ा समंदर बन रहा है।
جی تو یہ پوری سندھ کو ہم نے جو ہے وہ سہولیات سے ممکن کیا ہے. لیکن فیڈرل گورنمنٹ جب نون لیگ کی آئی تو کوئی کوآپریشن پیپلز پارٹی سے نہیں کیا. اچھا ہمارے بڑے بڑے منصوبوں کو فلاپ کرنے کی کوشش کی. ہمارے کوئلے والے کام میں رخ نہ ڈالا. وہاں جو ہم کام کرنا چاہتے تھے, جس طرح سے کمپنی کو بلانا چاہتے تھے, ہمیں سی پیک سے الگ کیا گیا پوری سندھ کو. جی جب آپ سی پیک ملا رہے ہیں پاکستان کو تو وہ ہمارے اس وقت ہمارے سید مراد علی شاہ نے کئی میٹنگیں جا کے کی کہ یہ بھائی یہ کیا کر رہے ہیں, کہ کیوں ظلم کر رہے ہیں سندھ کے ساتھ, کیوں نہیں سی پیک کو اٹیچ کر رہے ہیں. جی پھر انہوں نے نہیں مانا. چائنا گورنمنٹ سے بات کی, انہوں نے محسوس کیا کہ نہیں سندھ کو بھی اس سی پیک میں منسلک کیا جائے, اس سے حفاظت دیا جائے سندھ کو بھی. اس کے بعد ہمیں ملا. تو سر یہ بات تو کوئی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے کہ جب بھی یہ لوگ آتے ہیں تو پنجاب کی بات کرتے ہیں اور صوبے ان کو یاد نہیں پڑتے. نہ بلوچستان یاد پڑتا ہے, نہ سندھ یاد پڑتا ہے, نہ کے پی کے ان کو یاد پڑتا ہے. تو اس طرح کام نہیں چلے گا. اور بلاول بھٹو صاحب جو ہے زرداری صاحب یہی کوشش کر رہے ہیں کہ دیکھیں, میں آپ نے بات کی, میں اس کو کمپلیٹ کرتا چلوں. جی پلیز. یہ دیکھیں جب وقت آیا تو ہم نے شہباز شریف کو ایکسیپٹ کیا ایز اے پرائم منسٹر. ہم نے ان کو ایکسیپٹ کیا اور کہا کہ نہیں آپ, انہوں نے ہمیں آفر کی تھی جی آپ پیپلز پارٹی والے یہ سیٹ لے لیں پرائم منسٹر کی, لیکن ہم نے کہا کہ نہیں, آپ نے تگو کی ہے, آپ آگے ہیں, ہمیں فارن منسٹری کافی ہے. جی تو میں عرض کرتا چلوں, اب بات جب نون لیگ کے خلاف نہیں ہے, ہم اپنے مینوفیسٹو کو لانچ کرنا چاہتے ہیں, ٹھیک, ہم اپنے اصلاحات کو لانچ کرنا چاہتے ہیں. اب ہم اپنی ترجیحات قوم کے اوپر جو ہے وہ خدمت میں پیش کرنا چاہتے ہیں. تو وہ کس طرح سے کریں گے؟ جب ہم پرائم منسٹر ہوں گے, جب ان چیئر ہوں گے, تو ہم وہ ہر چیز کر سکیں گے جو ہمیں کرنی ہے مستقبل میں. بلاول بھٹو صاحب جس طرح سے چاہتے ہیں اس طرح سے ہمیں کرنا ہے, تو وہ جب ہوگا جب ہم اقتدار میں ہوں گے. اور وہی چیز جو ہے وہ نیچرلی ہے کہ نون لیگ بھی مانگ رہی ہے. بہت شکریہ. بلاول صاحب نے تو یہی سمجھا, بہت شکریہ. چلو اس مرتبہ اگر ہم باری دے رہے ہیں شہباز شریف کو تو اگلی باری ہماری ہوگی. جی جی بہت شکریہ, بہت شکریہ سید بچل شاہ صاحب, سینیٹر غوث نیازی صاحب. اور بن موضوع جی وڈی مہربانی. اصل کوشش کیسوں تو پیپلز پارٹی پی ٹی آئی نون لیگ جو کے موقف بدھائیں. مظفر شجرا صاحب کمیونیکیشن گیپ جے کرے پروگرام میں شریک نہ تھی سکے. اصل کوشش کندا ईंदड़ प्रोग्रामनि में पी टी आई जो मौक़िफ़ भी अवां ते पहुचायूं. हिते हिन प्रोग्राम जे वक़्त में पुॼाणी थो पहुचे. असद मुमताज़ खे ॾींदा इजाज़त. सदाईं गॾु.